बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। कल का दिन ख़त्म हुआ और कल हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 20 ज़िमनी इंतखाबात पर क्लीन स्वीप तकरीबन कर दिया और नामुमकिन को इंतहाई मुमकिन कर दिखाया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपने मजबूत तरीन हलकों में भी शिकस्त से दो चार हुई। क्या वजह बनी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हद तक कामयाबी समेटने में कामयाब हुई और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की शिकस्त की अहम वजूहात क्या हैं? इन दो सवालों के बाद तीसरा अहम सवाल आज के दिन में ये है कि आगे का लाहे अमल क्या होना चाहिए, सियासी हल क्या है मौजूदा सूरत हाल का। इमरान खान साहब कुछ देर पहले आवाम से मुखातिब थे, उन्होंने बरमला दो बातें की हैं। एक, उन्होंने इलेक्शन कमीशन पर अदम एतमाद का इजहार करते हुए चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया है कि इनकी मौजूदगी में इंतखाब कबूल नहीं होगा, और दूसरा उन्होंने मुतालबा किया है कि साफ़ और शफाफ इंतखाब अवाम से रुजू करना वाहिद हल है। वो ये कहते हैं कि जो शऊर का जिन बोतल से बाहर निकल चुका उसे वापस भेजना नामुमकिन हो चुका है, मैंडेट चोरी करना अब नामुमकिन हो चुका। और ये कल साबित भी हुआ, वाज़े भी हुआ जब PTI ने 15 नशिस्तें जीतीं, एक आज़ाद और 4 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हक़ में गईं। ये नशिस्तें कौन सी थीं, इस पर भी तफसील से बात होगी। शामी साहब, कैसा लगा फिर आपको कल का मार्का? देखिए, पुरसुकून तरीके से इलेक्शन हो गए, किसी फरीक को कोई शिकायत पैदा नहीं हुई, ना कोई हंगामा हुआ। लोगों ने जिसको चाहा उसको वोट दिए और वो जीत गए PTI वाले। अब इमरान खान साहब को एक दाद तो दे देना है? एक दाद तो दे क्या न्यूट्रल्स वाकई न्यूट्रल रहे? नहीं, वो तो देखना, न्यूट्रल्स तो रहे हैं, मगर इमरान खान साहब को तो ना जीतना आता है ना हारना आता है। क्यों? जीते तो हैं, क्योंकि जीतने के बाद भी उन्होंने इलेक्शन कमीशन पे तनकीद की है। जी हाँ, उन्होंने सिंध के बल्दियाती इंतखाबात की उनसे मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया। सिंध के बल्दियाती इंतखाबात तो इस वक्त ज़ेर बहस नहीं है ना, इस वक्त तो यहाँ के ज़िमनी इंतखाबात। हर शख्स कह रहा है कि इलेक्शन कमीशन ने इंतहाई यानी मेहनत से और दयानत से और गैर जानबदारी से अपने फ़राइज़ अदा किए, और इंतज़ामिया ने भी, फ़ौज ने भी, पुलिस ने भी, रेंजर्स ने भी, जहाँ जहाँ तलब किया गया। और उसके बाद बजाय इसके कि हम शुक्र अदा करें इस बात पर, कर रहे थे वो अवाम का, और अल्लाह और वो कह रहे हैं। अब मैं इमरान खान साहब की मंतक पर हैरान। कैसे फरमाते हैं इलेक्शन कमीशन ने शहबाज शरीफ को उसके बेटे को इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त कैसे दे दी, जबकि उन पर मुकदमात हैं। गोया ये इलेक्शन कमीशन का कसूर है। और जनाबे वाला, आप किताब कानून पढ़ लें, किसी शख्स पे जब आप मुकदमा कायम करते हैं उसके बुनियादी हकूक ख़त्म नहीं होते। बाप भी असम्बली में मौजूद था, बेटा भी असम्बली में मौजूद। लेकिन ये बहस तो अब उतनी रेलेवेंट रही नहीं ये ना। आप किस तरह उलझाव दे रहे हैं ना, रेलेवेंट क्या तो बातें ये कर रहे हैं आप? रेलेवेंट तो नताइज हैं। आप बड़े लीडर हैं, आपको बड़ेपन का मुजाहरा करना चाहिए। मरियम नवाज शरीफ ने फौरन नताइज तस्लीम कर लिए। आप वो हार कर भी नहीं रो रहे, आप जीत कर भी जनाब नहीं, वो हार कर तो रो हंस नहीं रहे। हार कर तो रो रहे हैं सर। अलमिया तवील हो गया और बड़ा हो गया। अब अच्छा आप जी, एक बड़ा अहम देखिए, मैं फैक्टर आपको सर, बताऊं, उस पर मुझे आपकी राय दरकार है कि ये देखिए जो मिस्टर X मिस्टर Y का जिक्र हुआ और इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर कई तरह के इल्ज़ामात आए, ये भी अब साबित हुआ इन इलेक्शंस में, चाहे सियासतदान जो भी मौक़िफ़ इख्तियार करें, कि हमने देखा कि न्यूट्रलिटी वाकई ही एग्जिस्ट की। भाई बात यह है कि न्यूट्रल उनको होना चाहिए। जब इन लोगों ने ख्याली इल्ज़ामात लगाए, अब शाह महमूद कुरैशी साहब एक फैक्ट्री के पहुंच गए कि इसमें ठप्पे लग रहे हैं, वहां कुछ भी नहीं था। सही। आप देखें, और इमरान खान साहब नाम लेके लोगों को नामजद कर रहे हैं, उन पे हमले कर रहे हैं, कुछ भी नहीं था। हर काम जो है वो पुरअमन तरीके से हुआ और PTI जीत गई। और देखें PTI क्यों जीती भाई, एक वो बात में असल सवाल ये है, पहले तो आप क्यों हारी? पहले एक बात समझ लेना, ये 20 हल्के वो हैं जिसमें मुस्लिम लीग नून हार चुकी है। पहले 2018 के इंतखाबात में वो PTI से हारी आधी नशिस्तें, और आधी नशिस्तें जो है इलेक्टेबल से हारी। तो मुस्लिम लीग, ये एक बात तो मद्देनजर रखे ना, ये कोई जंग नहीं होती, जंगे अजीम नहीं है थी। अब देखिए, मैंने उनसे कहा, अहमद बलाल महबूब साहब से, उनको भी कोरोना हुआ दोबारा, तो मैंने कहा ज़रा ये मुझे आप वोटों का ज़रा बताइए इदादत शुमार। इन 20 हलकों में ये
जो इलेक्शन हुआ है उसमें 10,48,632 वोट जो है ना पीटीआई ने लिए हैं, वो लिए हैं पीटीआई ने। ये मजमूई वोट 20 हल्कों में 45 लाख से पहले ज्यादा। नहीं, पहले थे 6,95,974 वोट लिए। तो डबल हुए ना। इन्होंने इनकी जो इंक्रीज है 50% इंक्रीज है इनके वोट। हाँ बिल्कुल। मुस्लिम लीग नून ने यहां से 8,84,082 वोट लिए। ठीक। उसने पहले इन हलकों से 5,30,373 वोट लिए थे। उसकी जो इंक्रीज है वो 66% है उसके वोटों में। 66% कैसे हो गया? 5 लाख के बाद 8 लाख आप ले रहे हैं। यही ना, सेम पीरियड इंडिकेटिंग 66%। नहीं सर, अगर 8 लाख वोट अब नून ने लिए हैं और पहले 5 लाख 8,84,000 तो मेरा ख्याल है इजाफा 5,30,000 मेरा ख्याल है उन्होंने मुझे जो भेजा नहीं इजाफा जो है वो पीटीआई के वोटों में हुआ है और जो 50% वो 50% जी वो ज्यादा इनके वोटों में भी इजाफा हुआ है। अच्छा एक बात अब आप देख लें, लेकिन असल बात ये सीटें कितनी जीती, शुमार तो वो होगा। वो बात ये भाई सीटें जीती हैं ना, वोट पड़ा है ना। बास नशिस्तें 2,000 3,000 के मार्जिन से जीती हैं, बास बड़े मार्जिन से जीती हैं। ये जमहूरियत में हार जीत होती रहती है, ना हार मुस्तकिल होती है ना जीत मुस्तकिल होती है। आप इसमें आसमान सर पे नहीं उठाना चाहिए, कुछ सब्र से तहम्मुल से शिकस्त भी बर्दाश्त करनी चाहिए और जीत जो है वो भी शुक्र का सजदा अदा करते हुए उस पर वो अपनी जीत को मनवाना चाहिए। मैं ये अर्ज कर रहा था वोट उनको भी पड़े हैं उनको भी पड़े हैं। टीएलपी का वोट 5% है। अब बड़ी दिलचस्प बात यह है कि हमारी जमात इस्लामी जो है उसने भी वोट उस उम्मीदवार खड़े किए थे सर, 9 उम्मीदवार। सर 7,000 से ज्यादा उन्हें वोट मिला, उनका क्या? उनके मिले हैं 6,814 वोट। नहीं सर 7,400 नहीं यार, उन्हें खुद मुझे भेजे। नहीं सर गलत है ना, मेरे पास इलेक्शन कमीशन फिगर पड़े। उन्होंने जमात इस्लामी ने खुद भेजे 6,814। टीएलपी के हैं 1,23,000 से ज्यादा। और ये आप देखिए आजाद उम्मीदवार नंबर पर हैं। आजाद उम्मीदवार जो हैं 1,67,000 से ज्यादा, उन्होंने भी वोट लिए जी, तीसरे नंबर पर हैं। इसलिए पहली बात तो यह है कि हमें सही तनाजुर में चीज़ें समझनी चाहिए। और मैं बार बार यही अर्ज कर रहा हूँ, हारने वाले हों या जीतने वाले हों, इस मुल्क के शहरी हैं, यहाँ मौजूद हैं, एक दूसरे के साथ जिंदा रहना है, एक दूसरे को बर्दाश्त करें। ठीक, अब आ जाए वजूहात पे। तो वजूहात तो कई है ना। मसलन ये कि महंगाई जो है, इजाज़त दीजिए ना सर, जो ग्राउंड पे जाके चीज़ें देखी। नंबर 1 ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग यूनियन का वोटर मुनहरिफ और रुकन असम्बली के साथ टिकट जिसको दी गई उसके साथ अपने आप को एफिलिएट नहीं कर पाया। बरमला जो नून लीग के ओरिजिनल टिकट होल्डर्स थे वो उनको टिकट्स नहीं मिली, वो घरों में बैठे रहे, वोटर को बाहर निकालने में कामयाब नहीं हुए। फिर आती है महंगाई, इन्फ्लेशन और जो कीमतों में इजाफा हुआ। पोलिंग ज़्यादा हुई है, टर्नआउट जो है तकरीबन 50%, ये रिकॉर्ड है। बाई इलेक्शंस में ऐसे नहीं होती। तो फिर ये दाद देना इमरान खान साहब को जिसकी वजह से ही हुआ। हाँ। इसलिए भाई जब आप हारते हैं तो वजूहात होती हैं। खान साहब ने जो बयानिया अमेरिकी साजिश का गढ़ा था वो लोगों को अट्रैक्ट कर गया। खान साहब चले गए, महंगाई नहीं गई, उसमें इजाफा हो गया। इसका मतलब यह हुआ कि महंगाई उनकी वजह से नहीं थी, उसकी वजूहात और थी। तो जो बयानिया कामयाब हुआ जिसकी तायद अवाम ने की उसकी तायद हमें भी करनी पड़ेगी। हम बयानिया की ये जो हम राय की अवामी राय। पहले एक बात सुन लेना, आप तो पता नहीं सर मैं तो कह रहा हूँ आप लोगों को हुआ क्या है, क्या होना है। बयानिया अगर किसी ने कामयाब हो गए तो हम कहेंगे वो बात दुरुस्त है। नहीं, हम उनका बयानिया दुरुस्त है। हम कह रहे हैं अवामी राय का एहतराम। अवामी राय का एहतराम कौन नहीं एहतराम कर रहा? क्योंकि अवामी राय ने उनको मेजॉरिटी, थम्पिंग मेजॉरिटी दे दी है। किसने इनकार किया उसका? मैं यही पूछ रहा हूँ आपसे कि उसकी वजह क्या बनी, क्यों कामयाब हुआ? आप तो बयान कर रहे हैं खुद, वजूहात सामने है। आपको कोई आसमान गिर गया है, कोई जमीन फट गई है, आप इलेक्शन को इलेक्शन के तौर पर क्यों नहीं लेते? नहीं, एक मैच को मैच के तौर पे क्यों नहीं लेते? मैच तो है। अब वो यहाँ तो ऐसे लोग बैठे हुए थे मेरे साथ टीवी पर जो कह रहे थे कल पता नहीं क्या क़यामत बर्पा हो जाएगी। मैंने कहा भाई कुछ नहीं होगा, लोग वोट डालेंगे आराम से। ये पोलिंग डे को ये गिनती होती है,
پولنگ ایجنٹ موجود ہوتے ہیں, کیمرے ہوتے ہیں, ورکرز ہوتے ہیں. اس طرح دھاندلی نہیں ہو سکتی کہ ڈبے اٹھا کے کوئی بھاگ جائے, کوئی اغوا کر لیا جائے. کیا ساکھ ہوگی ایسے وزیر اعظم کی جو اسلام آباد کا وزیر اعظم ہے, جس کی جماعت کی حکومت کسی صوبے میں نہ ہو؟ نہیں, اس سے کیا ہوگا؟ کبھی ایسا ہوا پاکستان میں؟ ایسا ہوا. کب؟ محترمہ بے نظیر بھٹو, پنجاب میں حکومت نواز شریف کی تھی, محترمہ بے نظیر کی وہاں تھی. نہیں, سندھ میں ان کی حکومت نہیں تھی. سندھ میں تھی. تو میرا سوال یہ تھا کہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں ایسا ہوا کہ وزیر اعظم صرف اسلام آباد تک ہو, اس کی پارٹی کی حکومت کسی صوبے میں نہ ہو؟ وزیر اعظم اتحادی وزیر اعظم ہے نا اس وقت. اتحادی جو ہے اخلاقی جواز ہے. پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ میں ہے, ایک صوبے میں ان کی حکومت ہے, اور ایک صوبے میں جو بلوچستان کا ہے وہ نیوٹرل کہہ لیجیے اس کو. لیکن ایسا وزیر اعظم کوئی نہیں گزرا جس کی اپنی جماعت کی کسی صوبے پہ حکومت نہ ہو. یار اتحادی وزیر اعظم ہے, کولیشن پارٹنرز ہیں, ان کی حکومت موجود ہے. یہ اس سے یعنی صوبے کا الیکشن جو ہے اس سے مرکز کے الیکشن کا تعلق کیا ہے؟ کوئی اخلاقی جواز کھو بیٹھے ہیں شہباز شریف صاحب؟ کس بات کا؟ جب ان کی حکومت پنجاب میں ختم ہوگی, عوام نے مسترد کر دیا, ضمنی انتخاب میں ہار گئے, اپنی نشستیں تھیں وہ ان میں سے 4 واپس لے لی, اور ہاہاکار مچ گئی کہ اس کے بعد یہ چار کا بھی کانسیپٹ تھوڑا سا تصحیح کرنے کی ضرورت ہے. اس میں 11 آزاد امیدوار جیتے تھے. ہاں ٹھیک ہے, یہ ان میں سے 4 ہارے ہیں. ٹھیک ہے, یہ نون لیگ کی پی ٹی آئی کی نہیں, یہ نون لیگ کی پی ٹی آئی کی نہیں تھی. نون لیگ کے پاس تو نہیں تھے نا, نون لیگ کے پاس, یہ نون لیگ پی ٹی آئی کے پاس تھے نا. او بھائی, میاں جاوید لطیف صاحب آئے ہیں. بات یہ ہے, الیکشن ہار گئے, یہاں چودھری پرویز الہی صاحب جو ہے اب وزیر اعلیٰ منتخب ہو جائیں گے, چشم ماں روشن, دل ماں شاد. ایسا بندوبست چل سکتا ہے باقی ماندہ مدت کے لیے؟ کیا مطلب؟ جو یعنی پرویز الہی صاحب کی گورنمنٹ یہاں ہو. یہ تو بات کی بات ہے نا, دیکھیں گے نا. ابھی درپیش ہی مسئلہ ہے. آنے والے کسی طوفان کا رونا رو کر نہ خدا نے مجھے ساحل پہ ڈبونا چاہا. چلے میاں جاوید, ہم تو بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ بیٹھے مل کے ایک دوسرے سے بات کریں, ایک دوسرے کو تسلیم کریں, آئندہ کا لائحہ عمل بنائیں. میاں جاوید لطیف صاحب ان چند ایک سیاستدانوں میں سے ہیں جو برملا پہلے دن سے پاکستان مسلم لیگ نون کے اصل بیانیے کی طرف رجوع کرتے رہے ہیں, اور آج بھی شکست کو تسلیم کرتے ہوئے وجہ اس بیانیے سے انحراف کو قرار دیتے ہیں. میاں صاحب, بڑی وجوہات ہیں. نواز شریف صاحب, آپ کہہ رہے تھے آج پریس کانفرنس میں ان کا بیانیہ جیت گیا, کیسے؟ دیکھیں, بات سیدھی سی ہے کہ لوگوں نے ہماری 3 ماہ کی حکومت میں مہنگائی کو قبول کر لیا, ہضم کر لیا, مگر لوگوں نے ہمیں یہ مینڈیٹ نہیں دیا تھا. لوگوں نے یہ تو جب ہم کہتے تھے کہ ہم نے سیاست قربان کر دی, ریاست بچا لی, اور عام طور پر جو قومی جماعتیں ہوتی ہیں وہ اپنی سیاست کو قربان کر کے ریاست کو بچاتی ہیں, یہ ان کا فرض ہوتا ہے, صحیح, ان کی ذمہ داری ہوتی ہے. مگر عام طور پر ایسا جماعتیں کرتی نہیں ہیں. ہم نے وہ بھی کر کے دکھایا, مگر لوگوں نے جو ہمیں قبول نہیں کل کیا, ہمارے لوگوں نے ووٹ باہر آ کے پول نہیں کیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ لوگ سمجھتے تھے کہ 20 سال لگا کے جو نواز شریف نے ایک لوگوں کو تیار کیا ذہنی طور پہ, فکری طور پہ, عملاً, وہ یہ تھا کہ اس آئین قانون کی بالادستی میں پاکستان کی ترقی ہے, آئین قانون کی بالادستی میں خود مختاری ہے, آزادی ہے. لوگوں نے وہ قبول کر کے 20 سال سے اذیتیں کاٹیں, جیلیں کاٹیں, خود نواز شریف نے اپنے فیملی کے ساتھ وہ کاٹیں. مگر کیا موجودہ حکومت کے پاس یہ مینڈیٹ تھا کہ وہ جو خرابیاں کرنے والے تھے ان پر پردہ ڈالتی؟ لوگوں نے یہ کہا ہمیں گلی کوچوں میں, لوگوں نے کہا کہ آپ کو کیا حق حاصل ہے کہ آپ ریاستی اداروں کے اندر بیٹھے لوگوں کی غلطیوں پر پردہ ڈالیں. آپ کس طرح ممکن ہے کہ آپ یہ کریں کہ عمران خان کے خلاف آپ روز پریس کانفرنس کرتے تھے کہ فرا گوگی نے یہ کیا, پنکی پیرنی نے یہ کیا, بنی گالا یہ پہنچا حصہ. آپ حکومت میں ہیں, آپ اس پر ہاتھ کیوں نہیں ڈالتے؟ عمران خان کو کیوں نہیں گرفتار کرتے؟ اور اگر یہ بھی آپ نے کسی سے پرمیشن لینی ہے اس کی گرفتاری کی
तो फिर आप हुकूमत में बैठे क्यों हैं? तो मियां साहब आप ये कह रहे हैं कि हुकूमत में आने का फैसला दुरुस्त नहीं था? मैं कहता हूँ कि हुकूमत में आने का फैसला एक सिर्फ चीज थी जो आने पर मजबूर करती थी या कायल हम सब लोग हुए थे, वो था कि या सियासत बचा लें या रियासत बचा लें। रियासत में भी मईशत को बचाना मकसूद था, और क्या मईशत के साथ जो दूसरी चीजें जुड़ी हुई थी, आप देखें कि जब इमरान खान ये बात मियां साहब शेर बने शेर, अब बाद अज मर्ग वावेले का कोई फायदा नहीं। ये तो पहले से बोल रहे हैं, आप भी वफाकी काबीना के वजीर हैं, अगरचे बेमहकमा हैं। नवाज शरीफ साहब ने भी दस्ते शफकत फेरा था उस काबीना के सर पर। अब अगर उस्ताद पड़ गई है तो हौसला रखें, आगे की तरफ देखें। नहीं, एक सेकंड शामी साहब, मुझे आपका बड़ा एहतराम है, मैं आपसे सीखता हूँ, मगर मुझे कहने की इजाजत दे दें। जो आपने फरमाया है कि क्या तुम वक्त के बाद बात कर रहे हो, मैं ऑन ओथ आपको कह रहा हूँ, मैं कैबिनेट मीटिंग में भी ये बातें किया करता था। हमारे नजदीक तो आप कैबिनेट के मेंबर थे ना, आप इख्तदार में, आप शरीके इख्तदार थे। अब जो कुछ हो गया वो इज्तिमाई जिम्मेदारी कबूल कर ले। नहीं सर, एक बात ऑन रिकॉर्ड मुझे कहने दें कि मैंने आज इसीलिए मियां साहब को ज़हमत दी है कि सिंस डे वन, जब से 2018 से पहले से लेके जो सिचुएशन थी 18 के बाद और गवर्नमेंट लेने के बाद, ये अपनी बात पे कायम है और वजीर भी हैं। जी वजीर इसलिए कि जब पार्टी क़यादत कहेगी तो पार्टी ने जब फैसला कर लिया, हाँ, इज्तिमाई तौर पर, लेकिन उनको दाद तो दें कि वो पार्टी के फैसले के ऊपर अपनी राय और अपनी दलील पेश कर रहे हैं। बरमला नतीजा तो ऐसे लोग भुगत रही है पार्टी भी, तो कोई बात नहीं, लोगों को दाद दें जो खुलकर बात करते हैं। नहीं, अपने ज़मीर की बात, सारा आप उन्हें अपने ज़मीर की बात तो करने दें। कौन ज़मीर? जो उनका ज़मीर है। ओहो, ज़मीर बड़ा हम क्यों बताएं उन्हें कि क्या बात साहब भी बड़े मोहतरम हैं, लेकिन अब जिम्मेदारी इज्तिमाई है, उसको कबूल करना पड़ेगा। ये तो अगली बात है, आगे बढ़ना पड़ेगा। अभी उस पार्टी के एक सरकर्दा रहनुमा को ये तो बताने दीजिए कि व्हाट वेंट रॉन्ग। क्या बताना है? क्यों नहीं बताना? बता रहे हैं जो उनको नहीं, वो कह रहे हैं कि हमने अपने बयानिए से इनहराफ किया। फिर जो बयानिया था, जो 20 साल लगा के बनाया, उसे इनहराफ किया। मियां साहब अब तो वोट को इज्जत दो वाली बात भी नहीं थी बीच में। जामी साहब, मैं एक अर्ज कर दूं, मैं अपनी जमात के साथ उसी तरह खड़ा हूं जो शामी साहब कह रहे हैं। ठीक, शामी साहब कह रहे हैं कि आप अब हिस्सा हैं, मैं हिस्सा हूँ। मैं बात उस वक्त भी करता था, राय देता था, अक्सरीती फैसला मानता हूँ, आज भी मानता हूँ, बाद में भी मानता रहूंगा, मगर ये कहने में मैं आर महसूस नहीं करता। ये कहना मैं कहता रहूंगा। आज भी कह रहा हूँ कि लोग हमें गले कुचों में जामी साहब पूछते थे कि भाई जो इमरान खान बात कर रहे हैं, फवाद चौधरी बात कर रहे हैं कि जनाब बंद कमरों में जजेस और जर्नैल फैसले करते हैं, तो क्या नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ के खिलाफ फिर बंद कमरों में फैसले हो गए, तो उससे क्यों नहीं बोलते? 3 माह की हुकूमत है आपके पास, आप उससे बात क्यों नहीं करते कि नवाज शरीफ के खिलाफ ये फैसले हो चुके हैं, लिहाजा हम कोई कानून साजी कर रहे हैं? क्या हम हर दफा खामोश रहेंगे, निकल जाएंगे हुकूमत से, तो उसके बाद रोना रोया करेंगे? क्यों नहीं बात करते भाई? इमरान साहब क्यों नहीं पकड़ते? अब आप क्या तजवीज करेंगे? आप क्या करना चाहिए? फौरी इलेक्शन में जाना चाहिए सर, या बाकी मानदा मुद्दत पूरी करनी चाहिए सिर्फ इस्लामाबाद में हुकूमत करके? देखें जी जामी साहब, शामी साहब, मैं गुजारिश कर दूं कि 2 सूबों में अक्सरियत आ चुकी है इमरान खान के पास। बिल्कुल, इमरान खान साहब फरमाते हैं कि फौरी इलेक्शन होने चाहिए, रिजाइन करें दोनों असेंबलियों से, सुबह इलेक्शन होने चाहिए। ये इलेक्शन से फरार किसी तौर पर भी मुल्क के मसाइल का हल नहीं है। बहुत शुक्रिया, बहुत अहम बात आपने की। ब्रेक आ गई मेरे पास, बहुत अहम बात की। मियां जावेद लतीफ सब कह रहे हैं कि फौरी इलेक्शन ही वाहिद हल है, यही सही तरीका हो सकता है। इमरान खान साहब असेंबली दोनों सूबों से छोड़ें और हम इस्तीफे दें, हम मरकज से। एक ब्रेक, नाज़रीन वापस आते हैं तो बात आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। इस सारे इंतखाब में और सियासी अमल के दौरान एक फैक्टर बड़ा इंपॉर्टेंट रहा, जिसमें मुल्क के इदारों के ऊपर बात की जाती रही, इस्टेब्लिशमेंट का नाम लिया जाता रहा, इस्तारे मुख्तलिफ मेटाफर्स यूज़ किए जाते रहे, मिस्टर एक्स का, मिस्टर वाई का। लेकिन शामी साहब ये देखिए ना, अगर ये फैक्टर इन एक्शन थे तो फिर ये नताइज यूँ ना आते।
اگر کوئی ایسی مربوط اسٹریٹجی ہوتی جو جس کا خدشے کا اظہار کیا جاتا تھا تو پھر اتنے فری اینڈ فیئر الیکشن نہ ہوتے نا. یہ تو داد دینا نے کہا نا مسٹر کیا ہے ایکس ہے, مسٹر وائی ہے, پتہ نہیں کون کہاں بیٹھا ہوا ہے, کوئی کہیں نہیں بیٹھے ہوئے تھے, ہر شخص اپنے اپنے مقام پر تھا, کسی نے کوئی دخل نہیں دیا. بھئی حقیقت جو ہے نا, حقیقت خود کو منوا لیتی ہے, مانی نہیں جاتی. اور حقیقت جو ہے وہ نتائج کی صورت میں آئی. حقیقت یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے دخل اندازی نہیں کی. حقیقت یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے اپنا کردار غیر جانبداری سے ادا کیا. یہ اب جن لوگوں نے دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے برتا ہے. خان صاحب بھی 2 لفظ ان کی تعریف میں ستائش میں بول دیتے تو ان کا بھلا ہوتا. اور چلیں الیکشن کمیشن پہ تو ان کا اعتماد نہیں ہے نا, یہاں تو ایٹ لیسٹ کہہ جاتے کہ وہ مسٹر ایکس اور مسٹر وائی نے واقعی کوئی کام نہیں کیا, یہ تو کہہ دیتے. کیونکہ جہاں تک وہ مسٹر ایکس اور وائی کمیشن نے بھی کام ٹھیک کیا ہے, جہاں تک سر وہ ایکس اور وائی کا ذکر کر رہے تھے نا, یقین جانیے وہ بھی غیر جانبدار رہے. ایکس اور وائی جو ہیں انہیں احکامات ہی یہ تھے کہ خبردار نہ کوئی ملتان گیا, نہ کوئی لاہور میں گڑبڑ کر رہا تھا. نہیں یوں کہیں جو جہاں تھا وہیں رہا, جہاں تھا وہیں رہا. اللہ اللہ خیر چل بھائی, جو کام ٹھیک ہوا ہے اس کی تو تعریف کر دے نا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اب یہ بتائیں آگے کا حل کیا, کیونکہ ابھی اطلاع یہ ملی ہے کہ CEC پیپلز پارٹی کے اجلاس بھی ختم ہوا ہے اور زرداری صاحب لاہور پہنچ رہے ہیں, لیگی قیادت سے بھی بات کریں گے. مولانا فضل الرحمان اور لیگی قیادت اور پیپلز پارٹی کا رابطہ بھی ہوا ہے. آگے کیا کرنا ہے, اطلاع میرے پاس یہ ہے کہ پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ انتخابی اصلاحات کیے بغیر اگلے انتخابات کا انعقاد ممکن نہیں. یہی خان صاحب بھی چاہتے ہیں, تو پہلے اب پھر انتخابی اصلاحات. یہ بات بڑی سیدھی سی ہے. خان صاحب اس ملک کے ایک بڑے سیاسی لیڈر ہیں, ثابت ہے, بار بار ثابت ہوتا ہے. کوئی انکار, ہم انکار بھی کریں گے تو کیا جھوٹے کہلائیں گے نا. اسی طریقے سے ان کے مخالف بھی یہاں موجود ہیں. تو بھائی سیدھی طرح بیٹھ کر انتظامات طے کر لیں, اصلاحات کر لیں, جو بھی اصلاحات کرنی ہے کر لیں, الیکشن کرائیں, چھوڑیں اس قصے کو. اب آپ کے کیا یعنی اس چمٹنے سے کیا فائدہ ہے اقتدار سے؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب معیشت کا مسئلہ ہے, وہ IMF سے معاملہ کریں, میجر اس کو پرائرٹی دیں. میجر ریٹائرڈ عامر صاحب کا فون تھا, اس کے بعد سیاست کریں. میجر صاحب کا فون تھا ایک, چلیے میجر صاحب کا وہ یہ فرما رہے ہیں, جو کہ ہمارے تجزیوں کا بھی حصہ رہا, کہ فیکٹ آف دی میٹر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو بیانیہ تھا, جو ان کی کمیونیکیشن تھی, جو ان کی ریچ آؤٹ تھی, اس کے مقابلے میں نون لیگ یا PTI متبادل یا رد بیانیہ تشکیل نہیں دے سکی. یہ بنیادی وجہ ان کی شکست کی, اور یہ فیکٹ بھی ہے. نون لیگ اپنی الیکشن ڈے مینجمنٹ پر فوکس کیا کرتی تھی اور پاکستان تحریک انصاف اپنے سپورٹ پر بینک آن کرتی تھی. تحریک انصاف نے اپنے سپورٹ بینک کو ووٹ میں کنورٹ کیا ہے اور نون لیگ ایسا نہیں کر سکی, اور متبادل بیانیہ نہیں تھا نہ مریم نواز صاحبہ کے پاس نہ پیپلز پارٹی کے پاس. بات یہ ہے کامیابی جو ہے نا, اس کے تو بڑے پیدا ہوتے, باپ بڑے ہوتے, ناکامی یتیم ہوتی. اب جو چاہیں آپ تجزیہ کر لیں. یہ کیا فیکٹ نہیں ہے کہ خان صاحب کا جو بیانیہ تھا, جو ان کا نیریٹو تھا یا ان کی جو کمیونیکیشن اسٹریٹجی تھی, امریکہ والا جو بھی تھا, اس کی کئی ایک جہتیں ہیں. مثلا وہ بات کرتے ہیں امریکہ کا, وہ بات کرتے ہیں رجیم چینج کی, وہ بات کرتے ہیں IMF کی, وہ بات کرتے ہیں مہنگائی کی, وہ بات کرتے ہیں غیر قانونی غیر اخلاقی طور پر حکومت گرائی گئی, وہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے 2.5 سال IMF کو انگیج کیا, یہ نہیں کر سکے. وہ یہ کہتے ہیں ہمارے دور میں احساس پروگرام کے اوپر برطانوی یونیورسٹی میں سٹڈیز ہو رہی تھی. آپ جو مرضی اپنا بیانیہ, نہیں میں نہیں کہہ رہا, یہ خان صاحب کا جملہ ہے. خان صاحب جو مرضی, اس کے جواب میں نون لیگ کا بیانیہ کیا تھا؟ نون لیگ سے پوچھیں آپ, تو وہ ان کے پاس نہیں ہے. یہی تو قرار دے رہا ہوں. ہم نہیں دیکھتے. ہمارا کام کیا, ہم یہ نہ بتائیں عوام کو کہ جی عمران خان صاحب کا یہ بیانیہ تھا اور نون لیگ جواب میں رد بیانیہ نہیں تشکیل دے سکی. عوام کو کچھ پتہ نہیں. عوام کو پتہ, اسی لیے انہوں نے اظہار کیا ہے. کیا عوام کو جو سمجھ آئی اس کے مطابق انہوں نے اظہار کیا اور PTI کو تھمپنگ میجورٹی دی. ختم ہوئی بات, ختم ہوگی نا سر. آگے چلیں. لیکن یہ بات فیکٹ ہے کہ نون لیگ بیانیہ تشکیل نہیں دے سکی. اور ایک اہم بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی نسبت پیپلز پارٹی اور نون لیگ ڈیجیٹل مینز اور جو جدید ابلاغ کے طریقہ کار ہیں ان پر اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہے جو ہونا چاہیے. کم از کم 5 سے 10 سال یہ لوگ پیچھے ہیں. چلو ٹھیک ہے. تو اب آپ بھی اگلا حل جو ہے پھر وہ الیکشن دیکھتے ہیں. کون سا الیکشن؟ عام انتخابات. جس کا الیکشن بالآخر ہوں گے. اب اس میں نے تو حصہ نہیں لینا اس میں. نہیں تو پھر آپ کی تجویز کیا ہے؟ یہ جو سارے لیڈر ہیں قوم کے, بیٹھے مل کے طے کریں, اس میں کیا مسئلہ ہے؟ ٹھیک, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ اب میں کہنا چاہتا ہوں, ہمارے یہ شیر گڑھ کے محمد محسن شاہ صاحب, جگنو محسن کے والد, جی ہاں, یہ میچلز کے بہت بڑے انڈسٹریلسٹ بھی تھے.
فوت ہو گئے گزشتہ دنوں میں. چند اسی 2-3 ماہ میں پہلے ان کی اہلیہ فوت ہوئی. وہ سید مراتب علی کی بیٹی تھی ان کے, اور پھر اس کے بعد وہ خود فوت ہو گئے. شیر گڑھ جو شیر شاہ سوری کے نام پہ آباد قصبہ ہے. اچھا وہ شیر شاہ سوری کے نام؟ ہاں جی, اس وہاں کے. اور اس کے بعد جو مسجد شیر شاہ سوری نے تعمیر کرائی, انہوں نے اثر نو تعمیر کرائی. اور پھر اس کے بعد اسکولوں کا جال بچھا دیا, ہسپتال بنائے, خدمت کی. بڑی ایک روشن شخصیت تھے. جگنو محسن کے والد, پہلے والدہ فوت ہوئی یا والد فوت ہوئے, اللہ ان کو طریق رحمت کرے. آمین. تو آج کے دن سر اور بھی اب دیکھیے, آج حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت ہے. جی ہاں, مجھے یاد ہے کہ آپ اب ان کا چہرہ جو ہے وہ پیش کرتے ہیں. بسم اللہ کیجیے. عثمان ابن عفان, پیکر شرم و حیا, بندہ تسلیم و رضا, صاحب جود و سخا, ایک اولین مسلمان, یعنی جو ابتدائی طور پر جنہوں نے اسلام کو ان میں ایک. اس کی بھیڑیں بے شمار, اس کے اونٹ قطار اندر قطار, وہ سب سے بڑا سرمایہ دار, اس کا سرمایہ اسلام کا صاحبان, اس کی تجارت عاقبت کا سامان, اس کی دولت اہل فقر پر مہربان, ان کی ہر مشکل آسان. واہ سبحان اللہ. کوتاہ قامت نہ طویل القامت, قد پر موزونیت قربان, بھورے اور گنے بال, نازک خد و خال, داڑھی گھنی اور لمبی, رنگ گندمی, پیشانی چوڑی, شان کشادہ, سینہ چوڑا, گوشت سے بھرا چہرہ, روشن مثال کہکشاں. واہ سبحان اللہ. روشن مثال کہکشاں, جیسے ابراہیم, بلند مرتبت, عالی شان, حسن اس پر نازاں, چاند اس پر قربان. سبحان اللہ. کہتے ہیں مشابہت تھی حضرت ابراہیم سے. جی. اس کی عزت دختران نبی, 2 بیٹیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے گھر ہیں یکے بعد دیگرے. اس کا گھر 7واں آسمان, کسی اور کی کہاں یہ شان. جی. اصحاب نبی کے درمیان, اس کی صورت صورت ایمان, اس کی سیرت ایمان کی ترجمان. وہ سفیر آقائے دو جہان, ان کے سفیر بن کے گئے. جی. اور ہو گیا کہ وہ شہید کر لیے گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لی, کہا میرا ہاتھ عثمان کا ہاتھ ہے. اس کی جان رسول خدا کو عزیز جان, اس کا ہاتھ نبی کا ہاتھ, وہ باعث بیعت رضوان. اس کی بخشش پر گواہ خود رسول آخر الزمان. یہ خبر دی عشرہ مبشرہ میں سے 10 صحابہ جن کے بارے میں جنت میں جائیں گے, زندگی میں یہ بشارت دے دی. اس کی بخشش پر گواہ خود رسول آخر الزمان. اس کا چناؤ جمہوریت کا نشان, کہ لوگوں نے ان کے حق میں رائے دی. جی. دروازے پہ عبد الرحمن بن عوف گئے, رائے معلوم کی, لوگوں نے کہا عثمان کو خلیفہ ہونا چاہیے. اس کی خلافت جمہور کی ترجمان, اس کا نام سب کے نوک زبان, اس کے حامی کارواں در کاروان, اس کی حکومت مادر مہربان, اس کے لشکر مرگ دشمنان, اس کا پرچم شام تا خراسان, اس کی عہد کثرتوں کا سامان, اس پر عفو و درگزر حیران, اس کے مقابل اشخاص بدگمان. وہ اٹھا کہ اٹھا اتحاد کا نشان, اس کے بعد منتشر مسلمان, اس کی شہادت مظلومیت کا عنوان, فتنہ ہے نو کا سامان. اس کے خون سے رنگی حرم کی داستان, دوران تلاوت لی اس کی جان, الحفیظ الامان. وہ جامع القرآن, واہ, قاری نظر آتا تھا, حقیقت میں تھا قرآن. آیا اے سورہ رحمان, فبأي آلاء ربكما تكذبان. واہ شام صاحب, کیا سعادت آپ کو نصیب ہوئی. ایک بریک ناظرین. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا. چاہتے ہیں آپ سے ملاقات کل, تب تک لیے اجازت, اللہ حافظ.